बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि इंशाल्लाह आफ़ियत और सलामती से होंगे, खैर आफ़ियत खैर और बरक़ात से होंगे। तो बिस्मिल्लाह करते हैं। सबसे पहले दुरूद पाक। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यदिना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम अलैहि सल्लल्लाहु अला नबिय्यिना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। तो ये स्टार्ट करते हैं। तो कल जो था हज़रत उम्मे हबीबा का वाक़या आपको बताया, उनकी ज़िंदगी पर, उनके सावाने हयात पे, और किस तरह हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ उनका निकाह मुबारक हुआ। तो ये उस बारे में कल तक बात की है। और वो कुछ जो है उनके ज़िंदगी के हालात वो रह गए थे, तो वीडियो कंप्लीट हो गई थी इस वजह से। तो उसका पार्ट हिस्सा 1 मैंने किया है, और आप ये बकाया जो भी है वो आपके सामने बात करती हूँ। तो ये आज कड़ी साथ साथ कड़ी बना रहे हैं। कड़ी बनाने का तरीका बता रहे हैं, जो ये पकौड़ों वाली कड़ी, जो पकौड़ा कड़ी होती है, किस तरह हमारे इलाके में किस तरह बनाई जाती है। हर एक का डिफरेंट तरीका है। पंजाबी लोगों का अपना डिफरेंट है। बहुत मशहूर होती है ये, और बहुत ज़्यादा पसंद की जाने वाली चीज़ है। तो आप साथ साथ ये कड़ी पकौड़ा भी देखते रहें कि मैं किस तरह बना रही हूँ। ये आपको इस तरह भी आप देखते जाएंगे, और साथ साथ ईमान भी ताज़ा करते रहें हम। तो अज़वाज मुतहहरात उम्मे हबीबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के बारे में हमने कहा था कि अबू सुफ़ियान और सब उनके वालिद जो हैं, हज़रत अबू सुफ़ियान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि ये सबसे अरब की हसीन और जमील तरीन ख़ातून थी, और वो कहते हैं मुझे अपनी बेटी से ज़्यादा कोई हसीन नज़र नहीं आता कि अरब की ख़वात। तो ये बहुत ही हसीन और जमील तरीन ख़ातून थी उम्मे हबीबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। जब हज़रत अबू सुफ़ियान, क्योंकि ये फ़तह मक्का के मौके पर मुसलमान हो गए थे बाद में, लेकिन पहले जब कुफ़ार थे में मतलब है कि इनको उम्मे हबीबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा उम्मुल मोमिनीन बनी, तो ये अपनी बेटी से मिलने आए मदीना मुनव्वरा में। तो जैसे ही वो दाखिल हुए अपने बेटी के पास, तो फ़ौरन ही उम्मे हबीबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने हजूर का बिस्तर हटा लिया और कहा कि नहीं, आप जो हैं अभी मुशरिकीन में हैं, नापाक हैं, और पाक बिस्तर पे नबी के नहीं बैठ सकते। फ़ौरन ही बिस्तर को लिपेट लिया। तो इस पर बहुत ही बरहम हुए हज़रत अबू सुफ़ियान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, और फरमाया कि बहुत ही गुस्से के अल्फाज फरमाए इस मौके पे, और चले गए। जैसे ही फ़तह मक्का के मौका पर ये मुसलमान हुए, तो हमारे नबी ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान फरमा दिया था कि जो भी अबू सुफ़ियान के घर में गया, समझो कि उसको भी अमान मिलेगी। तो ये इनके ईमान से बहुत ही फ़ायदा हुआ इस्लाम को, और हज़रत उम्मे हबीबा के निकाह से भी माशरती तौर पे और सियासी तौर पे भी बड़ा फ़ायदा हुआ मुसलमानों को। एक तो बहुत बड़े सरदार थे, और फिर इनकी वजह से जैसे ये मुसलमान हुए फ़तह मक्का के मौका पर, तो बड़े ही तादाद में लोग ऐसे ग्रुप जैसे ग्रोह पहले तो ग्रोह कहा जाता था, अब ग्रुपों की शक्ल में जैसे बना के पूरे ख़ानदानों के शक्ल में पूरे कबीलों की तरह आके, और जोक दर जोक ऐसे बस आने लगे फ़ौरन ही। बस ऐसे होता था कि इस्लाम कबूल करते जाते थे कि पूरा इस तरह इस्लाम बहुत ही तेज़ी से फैला, और बड़ा ही उनको ना मुसलमानों को और इस्लाम को इस वजह से भी बड़ी ताकत मिली। तो हज़रत उम्मे हबीबा, उनके वालिद हज़रत अबू सुफ़ियान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की वजह से, अन्हुम अजमईन। तो जब एक दफ़ा जो है और बड़ी हज़रत उम्मे हबीबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा जो हैं फ़ितरतन बहुत ही नेक मिजाज थी, और बड़ा सिला रहमी करने वाली, और हकूक़ुल इबाद की बहुत ज़्यादा हकूक़ुल इबाद का ख़्याल रखती थी। तो जैसे ही उन्होंने मतलब है कि बहुत ही बस हर वक्त ही एक बार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उन्होंने उनकी इरशाद मुबारक फरमा रहे थे, सुना ऐसे कि जो भी 12 रकात नवाफिल डेली यानी कि रोज़ाना के इस बात हिसाब से अदा करेगा,
تو جنت میں گھر اپنا محل تیار کرے گا، ان کا بہترین گھر تیار کیا جائے گا۔ تو جب سے سنا تھا تو وہ سنت رسول کی اتنی زیادہ اتباع سنت اور بہت ہی محبت رسول میں بہت زیادہ زندگی گزار رہی تھیں اور ایک ایک سنت پہ عمل کرنے والی تھیں، تو انہوں نے کبھی زندگی بھر اپنی پورے تاحیات کبھی بھی انہوں نے وہ جو تھے فرمایا تھا نوافل کا، تو انہوں نے کبھی پوری زندگی نہیں چھوڑے، وہ ادا کرتی تھیں۔ اور حقوق العباد کی اتنی وہ تھیں کہ جب وفات پانے لگیں تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلا کے فرمایا کہ انسان ہے، کوئی خطا غلطی کوئی زبان سے کوئی ہو جاتی ہے تو مجھے اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے مجھے بھی معاف کر دیں۔ اور انہوں نے فرمایا جیسے یہ بات حضرت عائشہ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ نے سنی تو انہوں نے فرمایا کہ ہم نے اللہ کے اور اللہ کے نبی کی خاطر ہر چیز، اگر کوئی بھی انسان کی غلطی ہو گئی تو ہم نے تمہیں اللہ کی رضا کے لیے معاف کیا۔ تو اس پہ حضرت ام حبیبہ بڑی خوش ہوئیں اور فرمایا کہ اللہ تم سے راضی اور خوش ہو جائے، تم نے مجھے خوش کر دیا۔ تو اسی طرح یہ بس ایسے ان کے اندر جو تھی نا اتباع سنت بڑی کوٹ کوٹ کے بھری ہوئی تھی اور بہت زیادہ خوشی ان کے اندر تھی۔ اور جب حضرت ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ان کی زندگی میں ہی انتقال ہوا تو انہوں نے 3 دن صرف سوگ منایا، پھر چوتھے دن تیار ہوئیں اور خوشبو لگائی اور فرمایا کہ ہمارے نبی کا فرمان ہے کہ کوئی بھی عورت کچھ بھی 3 دن سے زیادہ کبھی بھی سوگ نہ منائے، اگر جس کا شوہر چلا جائے تو 4 ماہ 10 دن اس کے لیے سوگ منائے۔ تو انہوں نے فوراً ہی انہوں نے کہا مجھے کوئی شوق نہیں ہے کہ میں تیار ہوں یا وہ ہوں خوشبو لگانے کا اتنا، لیکن میں نے صرف نبی کی بات کو ترجیح دینے کے لیے یہ کام کیا کہ یہ انہوں نے فرمایا۔ تو اس طرح ایک ایک چیز میں عمل پیرا ہونا یہ ان کا بہت زیادہ اس چیز کا خیال رکھتی تھیں بہت۔ تو بہت ہی 30 سال کی عمر میں ان کا نکاح ہوا اور 36-37 برس کی تھیں کہ 30 برس کی عمر میں ان کا شادی ہوئی، حضرت ام المومنین بنی، اور 36 یا 37 برس کی عمر میں ان کا انتقال ہوا۔ تو یہ تھوڑا سا عرصہ ہی بہت کم عرصہ رہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نکاح میں، اور اللہ تعالیٰ نے ان کو اپنے پاس بلا لیا۔ تو یہ مروان جو تھے انہوں نے ان کا جنازہ کیا اور بقیع جنت البقیع میں ان کو دفن کیا گیا۔ تو اللہ تعالیٰ کی کروڑ رحمتیں ہوں سب پہ، اور ان کے درجات اور ان کے تو بلند ہیں ہی، ان کے محبت کے صدقے اللہ ان کے ساتھ اس وسیلے سے اللہ تعالیٰ ہماری دعائیں بھی قبول کرے اور ہمارا بھی خاتمہ بالخیر بالایمان پہ فرمائے، تو ہمیں ادنا سے ادنا سے ادنا غلاموں میں شمار کر دے ان کی محبت کے صدقے۔ ہمارے نبی انبیاء جتنے بھی ہیں انبیاء کرام ان پہ ہمارا ایمان ہے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین کے ہمیں اللہ تعالیٰ معاف فرما دے۔